अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाज़रीन डिजिटल के प्रोग्राम पस पर्दा के साथ मैं हूँ शाहजाद मलिक और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी राजा उस्मान ताहिर साहब, जिनकी समाज पे बड़ी गहरी नज़र होती है। और आज हमारा मौजू है पाकिस्तान में मुकीम गैर कानूनी लोग, वो लोग के जो पाकिस्तानी नहीं हैं लेकिन पाकिस्तान में तमाम सहूलियात को और तमाम हकूक़ को एंजॉय करते हैं। और वक़फ़ाने वाले ये कहते हैं कि पाकिस्तान ऐसे लोगों के लिए जन्नत है कि कहीं से भी जहाँ मर्ज़ी हो कोई मुंह उठा के आ जाए और यहाँ किसी को कोई पूछता नहीं है। राजा उस्मान ताहिर साहब, आप बताइए, क्या किसी मुल्क में इतनी आज़ादी हो सकती है कि जहाँ गैर मुल्की भी दंदनाते फिरें और कारोबार तक को वो अपने कब्ज़े में ले लें? जी मिर्ज़ा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो जिस तरह आपने बताया कि पाकिस्तान में एक दहशतगर्दी एक लहर है, अरसे से चली आ रही है और इसके पीछे मैं समझता हूँ कि ये गैर मुल्की जो हैं, गैर कानूनी लोग जो पाकिस्तान में मुकीम हैं, उनका बड़ा हाथ है। हुकूमत ने ऐलान किया था, मुतअद्दिद बार ऐलान किया, इसके ऊपर अमल भी किया कि जो गैर मुल्की शहरी हैं उनको निकाला जाएगा। ख़ासकर वो लोग जो गैर कानूनी तौर के ऊपर पाकिस्तान आए हैं उनको हर सूरत पाकिस्तान से निकलना होगा। और अभी अगर हालिया हम देखें तो आर्मी चीफ़ ने भी इस अज़म का इरादा किया है कि तमाम ख़ासकर जो अफ़गानी शहरी हैं जो गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान में मुकीम हैं, बड़ी तादाद में हमने ये देखा है कि ऐसे लोग जो पाकिस्तान में मुकीम हैं वो गैर कानूनी जो काम है उनमें मुलव्वस पाए गए हैं और उनको पकड़ा भी गया है, गिरफ़्तार भी किया गया है और तदारक भी हुआ है। लेकिन अभी भी बहुत बड़ी तादाद ऐसे तारकीन वतन की है जो गैर कानूनी तरीके से सरहद अबूर करके पाकिस्तान आए हुए हैं और यहाँ आके गैर कानूनी जो सरगर्मियाँ हैं उनमें मुलव्वस हैं। तो इसमें एक सबसे बड़ा एलिमेंट जो है वो दहशतगर्दी है, वो इसी वजह से हो रही है। और हुकूमत ने भी मुतअद्दिद डेडलाइंस भी दी हैं कि ऐसे शहरियों को जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में रह रहे हैं उनको हर सूरत पाकिस्तान छोड़ना होगा और पाकिस्तान से बाहर निकालेंगे। इसके साथ साथ मतलब में हमने ये भी देखा है कि जो अफ्रीकी ममालिक हैं वहाँ ख़ासकर वहाँ के लोग भी काफ़ी सारे हमने देखे हैं कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में घूमते हुए हमने नज़र आए हैं। और इसमें एक अफसोस की बात यह है कि जब आप के मुल्क में एंट्री होती है तो जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं तो मैं समझता हूँ कि वो कहाँ सोए होते हैं। ये लोग किस तरह आप हमारे मुल्क में इंटर होते हैं और इनको किस तरह एंट्री दी जाती है और फिर ये लोग आके यहाँ पे गैर कानूनी जो काम है उनमें मुलव्वस होते हैं। और दहशतगर्दी खासकर एक बड़ा इशू है पाकिस्तान के लिए, एक चैलेंज बन चुका है। मैं ये आपसे जानना चाहूँगा, हमारा जो मगरबी बॉर्डर है अफ़गानिस्तान के साथ और ईरान के साथ जो हमारी सरहद लगती है वो तो मासी वेड़ा है। कई ऐसे अफ़गानी हैं कि वो सैकड़ों बार इस बॉर्डर को ना आर पार आते जाते रहते हैं। और ये जो मामलात हैं, और आज हमें ये भी वक़फ़ाने वाले ने ये भी बताया कि कम व बेश 15 से 20 हज़ार लोग ऐसे हैं कि जो मुकम्मल तरबियत याफ्ता हैं और वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर के आसपास मौजूद हैं और इनकी सरगर्मियाँ सिर्फ़ और सिर्फ दहशत गर्दी है, इनका बिज़नेस है, वारदातों के ये पैसे लेते हैं। ये तो एक उनका यानी एक बड़ा घनावना फेल हुआ। इसके अलावा हम देखते हैं हमारी 12 मार्केटें जो हैं, हमारा जो कारोबार है उस कारोबार में मुख्तलिफ चीज़ें जो स्मगल होके आती हैं, चाइना का माल और ये वो, इसमें भी ये लोग मुलव्वस पाए जाते हैं। तो क्या होना चाहिए सर? इन्होंने तो हमारे कारोबार को भी तबाह कर दिया। मलिक साहब, सबसे पहले जो लॉ इन्फोर्समेंट इदारे हैं, एजेंसीज़ हैं, उनको अलर्ट होना पड़ेगा। किसी भी मुल्क में जब तक ये इदारे, कानून नाफिज करने वाले इदारे जब तक अलर्ट नहीं होंगे, जब तक अपनी ज़िम्मेदारी को नहीं समझेंगे, इस सिलसिले को रोकना मैं समझता हूँ कि बहुत मुश्किल होगा। अब देखें, जिस तरह आपने खुद कहा कि जो नॉन कस्टम चीज़ें हमारी मार्केटों में पड़ी हुई, अब नॉन कस्टम कहाँ से आती हैं? बॉर्डर से होके आती हैं। अब बॉर्डर के ऊपर कस्टम वाले भी हैं, लेवी एहलकार भी हैं, एफसी भी है और हर तरह के मतलब कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारे जो हैं वो मौजूद होते हैं। फिर इनकी मौजूदगी के बावजूद ये चीज़ें यहाँ पे पहुँचती हैं, किस तरह पहुँचती हैं, इसका मतलब है कि मुलव्वस हैं इसमें। और इसी तरह जिस तरह ये लोग बॉर्डर अबूर करके आते हैं तो अब उसमें भी ये मुलव्वस पाए गए हैं काफ़ी सारे लोग और उनको सज़ाएँ भी हुई हैं, कुछ लोग मुअत्तल भी हुए हैं। तो सबसे पहले गवर्नमेंट को अपनी पॉलिसीज़ जो है उसके ऊपर नज़रसानी करनी पड़ेगी। दुनिया का कोई मुल्क ऐसा है सर कि जो यानी 30-40 लाख लोगों को इस तरह से अफोर्ड करता हो कि जिनका ना हमारे पास कोई डेटा है, ना उनका कोई शनाख्ती कार्ड है, ना उनकी कोई शनाख्त है, और वो पाकिस्तान के कोने कोने में जहाँ दिल चाहे आते जाते हैं, वारदातें करते हैं, कारोबार करते हैं और धमकाते हैं
یعنی آ کے ان کے ایسے گروپ بھی موجود ہیں کہ جو بطاخوری پہ بھی ملوث پائے گئے. اگر آپ نے حالیہ ویڈیو دیکھی ہو سوشل میڈیا کے اوپر، ایک ویڈیو شیئر کیا کسی نے، ایک نیا گروپ جو ہے وہ لانچ کیا گیا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں ہم اسلامی قانون نافذ کریں گے، اور اگر اسلامی قانون نافذ نہیں ہوگا تو ہم پتہ نہیں یہ سے وہ کر دیں گے. تو اب دیکھیں اس طرح کی جو تنظیمیں، اس طرح کے گروہ دن بدن سر اٹھا رہے ہیں، اور خاص کر ہمارا جو پڑوسی ملک ہے بھارت، وہ اس طرح کی چیزیں تو وہ ڈھونڈتا رہتا ہے. ان کے لوگ لگے رہتے ہیں کوئی نہ کوئی اس طرح کی چیز ہو، پاکستان مخالف ہو، وہ فنڈنگ بھی کرتے ہیں، فنڈنگ کے ذریعے ان لوگوں کو پروموٹ بھی کیا جاتا ہے، اور مختلف دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہیں ان میں ان کو اس کو اکسایا جاتا ہے اور ان کو کہا جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے عثمان بھائی کہ ہم نے دیکھا کہ ہماری سیکورٹی ایجنسیز ناکام ہوئی، ہمارے ادارے ناکام ہوئے، ہماری حکومتیں ناکام ہوئیں، اسی وجہ سے یہ وارداتیں اور یہ جرائم بڑھے. اس طرح سے میں آپ کیا سمجھتے ہیں عوام کی بھی کوئی ذمہ داری ہے، ایسے لوگوں کی نشاندہی کی جائے، ان کو اپنے گلی محلوں سے نکالا جائے، ان کو اپنے شہروں سے نکالا جائے، ان کی وارداتوں کو پوائنٹ آف کیا جائے، اور ان کے جو گروہ اور گینگز ہیں ان کو عوام کے سامنے لانے کے لیے، منظر عام پہ لانے کے لیے ایک فرد واحد کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کی بات بالکل درست ہے. فرد واحد میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے بڑا مشکل ہوگا. آپ اس طرح لوگوں کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے کیسے؟ اپنے طور کے اوپر تو آپ اگر آپ کے محلے میں، گلی میں یا کہیں پہ کوئی اس طرح کا مشکوک شخص رہتا ہے، اپنے طور کے اوپر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے نا. آپ کا کام ہے متعلقہ تھانے میں اطلاع دینا یا کوئی بھی ایجنسی ہو اس کو بتانا، لیکن آگے کام ان کا ہے. آپ کا کام یہاں سے ختم ہو گیا. آپ کسی کو مار پیٹ کے یا کسی کو وائلنس کر کے وہاں سے نکال نہیں سکتے ہیں، اور اس طرح اگر ہوگا تو مزید مسائل بڑھیں گے. دیکھیں ایک محلے میں ایک بندہ رہتا ہے، کوئی آپ کے مشکوک اس طرح رہتا ہے، اگر وہ اس کو مار پیٹ کرے گا تو ڈیفینیٹلی وہ پھر اس کے اوپر اٹیک کرے گا. تو یہ شہریوں کے لیے یہ بڑا مشکل ہے. یہ کام جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ہماری فورسز کا کام ہے، یہ ہماری قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے، اور ان کو مزید جو ہے وہ اپنے اقدامات جو ہیں، اپنے قوانین جو ہے مزید سخت کرنے ہوں گے. اور اس حوالے سے خاص کر جب ملک جو ہے انتہائی مشکلات کا شکار ہے، اور دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے سب سے زیادہ جو اس وقت دہشت گردی کا شکار ہو رہا ہے وہ پاکستان ہے. اور ایسے حالات ایک باقاعدہ جنگ جاری ہے. بالکل. عثمان طاہر صاحب، آپ ہمیں آخر میں یہ بتائیے کہ آپ کی سماج میں بڑی گہری نظر رہتی ہے، عوام کیا چاہتے ہیں، عوام کی کیا خواہشات ہیں کہ یہ ایک لحاظ سے یہ قابض ٹولہ، یہ 4 ملین لوگ جو ہیں، یہ جو اس ملک میں مقیم ہیں، ان سے چھٹکارے کے لیے عوام کے کیا جذبات ہیں، ان کی کیا خواہشات ہیں؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی عوام کی یہی خواہش ہے کہ جو غیر قانونی طور کے اوپر مقیم لوگ پاکستان آئیں ان کو واپس بھیجا جائے. دیکھیں یہاں پہ، بلکہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انہوں نے اپنے نادرا کے آئی ڈی کارڈ بنوائے ہوئے ہیں، پاسپورٹ بنوائے ہوئے ہیں، اور پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر وہ ٹریول کر کے دوسرے ممالک میں جا پہنچے. تو اس میں نادرا کے جو اہلکار ہیں، جو ڈیٹا انٹری کرنے والے اہلکار ہیں، وہ بھی کافی سارے لوگ ملوث پائے گئے. ان کو معطل بھی کیا گیا ہے، نوکری سے فارغ بھی کیا گیا ہے کہ انہوں نے پیسے لے کے ان کو آئی ڈی کارڈ جاری کیے ہیں. لیکن اس کا میں اینڈ آ کے وہیں پہ ہوتا ہے کہ جب تک حکومت کی جانب سے اسٹرکٹلی اقدامات نہیں کیے جائیں گے، عوام اپنے طور کے اوپر تو کچھ نہیں کر سکتے. لیکن عوام کی یہ خواہش ہے کہ غیر قانونی طور کے اوپر مقیم جتنے بھی لوگ ہیں پاکستان میں ان کو نکالا جائے، اور خاص کر دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، جب تک ان لوگوں کو آپ نہیں نکالیں گے، آپ اس سسٹم سے، اس دہشت گردی کی لہر سے میرے خیال سے چھٹکارا حاصل کرنا انتہائی مشکل ہوگا. اور یہ حکومت کی اولین ترجیح جو ہے اس وقت یہی ہونی چاہیے کہ جو غیر قانونی طور کے اوپر مقیم لوگ ہیں، چاہے وہ افغانستان سے ہیں یا ایران سے ہیں یا کسی اور ملک سے ہیں، افریقی ممالک سے ہیں، ان کو ڈھونڈ کے ان کو جہاں ملیں ان کو ان کا ڈیٹا چیک کریں، ان کے آئی ڈی کارڈ چیک کریں، ان کے پاسپورٹ چیک کریں، ان کے ویزے چیک کریں. اگر وہ غیر قانونی طور کے اوپر مقیم ہیں تو ان کو فوری طور کے اوپر پاکستان سے نکالیں. تاکہ بہت شکریہ جی عثمان طاہر صاحب. آخر میں بس یہی کہیں گے کہ جناب بہت دیر ہو چکی، بہت کوتاہیاں ہو چکی. اب بھی اگر ذمہ داری کا احساس نہ کیا گیا تو اس ملک میں یہ لوگ قیامت برپا کر سکتے ہیں. عوام کا بھی جہاں فرض بنتا ہے کہ وہ ان کی نشاندہی کریں، اور مقامی ایس ایچ او صاحبان کے ساتھ ساتھ جو ہماری صوبائی حکومتیں ہیں اور جو ہمارے سیکورٹی کے ادارے ہیں، ان سب سے ہم یہ گزارش کریں گے کہ خدا را اپنی ذمہ داری نبھائیے، ورنہ وطن عزیز میں آگ اور خون کا یہ کھیل شاید کبھی ختم نہ ہو. شہزاد ملک کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.